अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है। क्या हुकूमत माफिया से शिकस्त खा गई है? गंदम नायाब होती है, फिर चीनी नायाब होती है, फिर पेट्रोल नायाब होता है। अब जो यकमुश्त 25 रुपए कीमत रातों रात बढ़ा दी गई है, क्या ये वाकई माफियाज की जीत हुई है या ये नागुजीर था? हुकूमत के पास और कोई ऑप्शन था ही नहीं। प्रोग्राम के पहले इस पे बात होगी। मुश्तबा पायलट्स मामला हुकूमत ने क्या मिस हैंडल किया है? क्योंकि जिस तरह से हेडलाइंस बनी है, जिस तरह से तमाम मामला उछाला जा रहा है इंटरनेशनल मीडिया में, इसको रॉट को फिक्स करना तो बहुत इंपॉर्टेंट और अच्छी बात है, लेकिन क्या तरीकेकार सही अपनाया गया है इसमें कि नहीं, इस पर बात होगी प्रोग्राम के अगले हिस्से में। ऑपोजिशन के हाथ क्या कुछ है, इनके पल्ले कुछ है भी या नहीं? राब्ते किए हैं जी PMLN ने मौलाना फजल रहमान साहब से। पीपल्स पार्टी कह रहे हैं कुछ APC नुमा एक चीज अगले हफ्ते में मुतवक्के है की जाएगी, लेकिन ये अचीव क्या करना चाहते हैं उससे, प्रोग्राम के आखिर में हम इस पर बात करेंगे। अपने मेहमानों का मैं यहाँ पे तारुफ जी, रऊफ कलास्टर साहब हैं, सीनियर तजियाकार स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम जी। इरशाद भट्टी साहब, साबिर शाकिर भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं बराह रास्त। आप तीनों का शुक्रिया। लेकिन उससे पहले जाहिर सी बात है, हमें आज की जो खबर है उसमें हुकूमत का जो मौकफ है वो सामने आया, वो जरूर दिखाना होगा कि भाई 25 रुपए एकदम से पेट्रोल की कीमत रातों रात ओगरा की किसी समरी के बगैर, किसी रिकमेंडेशन के बगैर क्यों बढ़ाई? अच्छा, दोनों जो वजीर और मुशीर जो है आज आए, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। सुनाते हैं हम आपको हुकूमत की इस पे क्या पोजीशन है कि क्यों 25 रुपए बढ़ाने पड़ी कीमत। ना सिर्फ बड़े सगीर में इस वक्त भी पेट्रोल की कीमत पाकिस्तान में सबसे सस्ती है, बल्कि साउथ एशिया में भी। बांग्लादेश में इस वक्त 174 रुपए के करीब आती है, चाइना में 137 और इंडिया में 180 रुपए लीटर। कहा जाता है कि जी इंडिया से कंपैरिजन ना करें जी, बांग्लादेश से कंपैरिजन ना करें जी, हमारी परचेजिंग पावर कम है। इंडिया और बांग्लादेश हमसे डबल प्राइस तेल की चार्ज कर रहा है, हालांकि उनकी परचेजिंग पावर हमसे डबल नहीं है। सवाल जो पिछले 24 घंटे में बार बार उठ रहा है, ये 26 तारीख को क्यों अनाउंस कर दी गई? अगर ये प्राइस इंक्रीज पहली को इफेक्टिव हुआ तो ये 31.5 से 32 रुपए का इंक्रीज बन रहा है। इसका एक हल ये है कि इसको 30 दिन की बजाय इसको 35 दिन पे स्प्रेड कर दिया जाए, जो इवेंचुअली प्राइम मिनिस्टर की हिदायत पे फाइनेंस मिनिस्ट्री ने अप्रूव किया। माफियाज को मुस्लिम लीग नून ने तहफ़्फ़ुज़ 2015 में दिया। हम लोग माफियाज को इंशाल्लाह तोड़ेंगे और इस पे इमरान खान साहब किसी भी सूरत पीछे नहीं हटेंगे। बड़ा कॉन्फिडेंस है उमर अयूब साहब का, जो वो बार बार 2014 की मिसाल देते हैं कि उस हुकूमत में क्या हुआ। आज उन्होंने असेंबली में दोबारा ये मिसाल देने की कोशिश की, अभी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी दे रहे हैं। असेंबली में जब उन्होंने क्या कहा और फिर उसके बाद उनके साथ वहां पे ऐवान में हुआ क्या, ये हम आपको प्लीज दिखाना चाहते हैं। 2014 में जनाब स्पीकर जरा रिकॉर्ड चेक करें, कौन सी हुकूमत थी? हमारे साहब कौन सी हुकूमत थी? आपकी नहीं, आपकी मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी। जनाब स्पीकर, आपकी हुकूमत थी, मैं कोई कैबिनेट में नहीं था। जो कीमत उस वक्त चढ़ी थी 31%, एक महीने में 47% टैक्सेस थे, PDL मिला के और GST मिला के। उस वक्त किसी को, ना अपोजिशन को और ना गवर्नमेंट को इसका ख्याल नहीं आया। इसके बावजूद दोबारा 2014 में किसकी हुकूमत थी वाला हवाला दिया। मेरे ख्याल से इसके बाद तशफ़ी हो चुकी होगी उनकी। बहरहाल पेट्रोल की कीमत पे अब की बात नहीं, हमेशा से सियासत की जाती है। लेट्स बी ऑनेस्ट अबाउट इट। हुकूमतें कुछ मजबूर होती हैं, कीमतें बढ़ानी पड़ती है। गरीब मुल्क है, नहीं है पैसा, कहां से कमाए? पेट्रोल पे टैक्स लगाकर ही लोगों से लेंगे ना। तो जब PTI ऑपोजिशन में थी तब वो क्या कहते थे कि जरा सी भी कीमत बढ़ाते थे कि जी क्या मसला है, हुकूमत बता नहीं रही है, पैसे जो अपनी जेब में डाल रहे हैं। जरा उनका मौकफ सुन ले कि जब ऑपोजिशन में होते हैं तो क्या इस्तेमाल की जाती है। हुकूमत में तो खैर उस पर डिस्कस करेंगे ही, सुनिए। 100% तक टैक्स ले जाया गया, पेट्रोल 51% टैक्स, मिट्टी का तेल जो गरीब तरीन पाकिस्तानी इस्तेमाल करता है 65% टैक्स। आपको पता होना चाहिए कि जब इंटरनेशनली 25% कीमत कम हुई है तेल की, तो बिजली की कीमत कैसे बढ़ गई? क्योंकि 40% बिजली तो तेल से बनती है जो बाहर से मंगवाते हैं, तो वो तो कम हो गई है। पिछले 3 माह के अंदर तेल की मसनूआत जो है आलमी मंडी के अंदर उनकी कीमत जो है तकरीबन 25% उनके अंदर कमी हुई है। उन्होंने पिछले महीने तक सिर्फ हमें कोई 3.5% आवाम को रिलीफ दिया था, यानी 21% जेब में डाल दिया हुकूमत ने। इंटरनेशनली तेल की कीमत नीचे आती है, जबकि बाकी मुल्कों ने 70% कम की डीजल और पेट्रोल की कीमत। हमें सिर्फ 35% कम की गई, यहाँ बाकी पैसा खा गया। कभी किसानों का पाकिस्तान में इतना बुरा हाल नहीं था जितना आज है।
اور ایک چیز سے ان کو اگر فائدہ ہو سکتا تھا, اب ڈیزل کی قیمت نیچے لے آتی. اس حکومت کو اتنا فائدہ ہوا کہ دنیا کی تیل کی منڈی میں سب سے کم قیمتیں آج تیل کی. اگر چیزیں مہنگی ہوتی ہیں, پیٹرول مہنگا ہوتا ہے تو سب کچھ مہنگا کر دیتے ہیں. اب پیٹرول نیچے آیا ہے تو عوام سے پھر بھی پیسہ بنایا جا رہا ہے. جی, تو یہ پورا سمجھا دیا خان صاحب نے جب اپوزیشن میں ہوتے تھے, اسد عمر صاحب نے بھی, کہ پیٹرول کا جو پوری گیم کیا ہے, یہ کیا گیم ہوتی کیا ہے, یہ انہوں نے پوری آرام سے خلاصہ کر کے آپ کو بتا دیا. اچھا, اب اس سے میں تھوڑا سا آپ کو بریک ڈاؤن دکھانا چاہتی ہوں, بیکاز شاید عام انسان کو معلوم نہ ہو کہ پیٹرول کی جو قیمت ہوتی ہے وہ بڑھتی کیوں ہے, اس میں کیا کیا اضافی چیزیں لگتی ہیں. پہلے تو میں آپ کو ایک تقابلی جائزہ دکھانا چاہتی ہوں فروری, مارچ, اپریل سے لے کر 27 جون تک کہ حکومت جو ہے ٹیکس کا تناسب کیا لے رہی ہے, جو حکومتی کٹی میں پیسہ جا رہا ہے وہ کس طریقے سے پروگریسو بڑھتا جا رہا ہے. دیکھیں, فروری میں 27.4% تھا, مارچ میں 32.2%, اپریل میں آلموسٹ سٹیبل تھا, مئی میں بہت بڑا ہے 43.65%, جون میں جو سب سے زیادہ آج تک کے اس پہ ٹیکس لگا ہے, اس کا تناسب تھا, وہ 54% اس میں لگا ہے, اور اب تھوڑا کم ہوا ہے, 44% اس کو کیا گیا ہے. پیٹرول کی قیمت میں آخر کیا کیا چیزیں اور ایڈ ہوتی ہیں یہ بھی آپ دیکھ لیجئے جی, کہ اندرون ملک مال کی ترسیل کی اس میں رکھی جاتی ہے جو اماؤنٹ ہے, آئل مارکیٹنگ کمپنیز کا جو ہے اس میں حصہ رکھا جاتا ہے, ڈیلر کمیشن, پیٹرول لیوی, جنرل سیلز ٹیکس, ریفائنری پرائس. تو اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ ریفائنری پرائس اور جنرل سیلز ٹیکس میں جو ہے وہ اس کو بڑھایا گیا ہے, تب کل ملا کے 100 روپیہ جو ہے اس کی قیمت بڑھی ہے. چلے, تھوڑا سا ہم نے آپ کو بریک ڈاؤن بتانا تھا. اب یہ ہوا کیوں ہے, اس کے اوپر ہم کیا مطمئن ہے حکومتی ایکسپلینیشن سے, اس پر بات کریں گے. کلاسر صاحب آپ سے آغاز کرتی ہوں. یہ تو اچھی بات ہے, انہوں نے بتا دیا کہ 5 دن بعد تو 32 روپے بڑھنے تھے, تو یہ تو انہوں نے قوم کا فائدہ کیا نا, نقصان تو نہیں کیا. نہیں, مجھے سمجھ میں یہ آئی ہے کہ ایکچولی ہم بیوقوف ہیں کیونکہ ہمارا فائدہ ہوا ہے اور ہمیں سمجھ نہیں آ رہی. سیریس ہے, کیونکہ میں واقعی یہ سمجھ رہی ہوں کہ 32 روپے بڑھا لے تو دینے پڑتے ہیں ہمیں. پھر ایک تو ہمارے پہلے آپ کو یہ مبارک ہو کہ آپ نے بڑی ہمت اور حوصلے سے کورونا کو فائٹ کیا, وہ مت سے بڑا لوگوں کو بوسٹ ملا اس سے, کیونکہ لوگ سمجھتے تھے کہ ایک اچھی خاصی خوفناک بیماری ہے, لیکن دا وے یو فاٹ اٹ, اور آپ نے بریوری سے جس طرح آپ اپنے بلاگز بھی کرتی رہی ہیں, لوگوں کو بتاتی بھی رہی ہیں, میرا خیال ہے بڑی آپ نے سروس بھی کی, اور بہت سارے لوگوں کو حوصلہ ملا اس سے کہ اس کو ہمت, حوصلے اور اپنے اس کے ول کے ساتھ اس کو بیٹ کیا جا رہا ہے. خدا کی مہربانی ہے, شکر ہے, اور آپ کو بھی یہ مبارک ہو کہ آپ نے بڑا اس کو وہ کیا ہے. اب کمنگ ٹو دا پوائنٹ جو آپ اس کی بات کہہ رہی ہیں, اب بعض دفعہ تو مطلب ہے اگر ہمیں آپ کیسے کہہ سکتے ہیں, یقین نہیں آتا کہ یہ وہی بندے ہیں, یہ وہی لوگ ہیں جو 2 سال پہلے یہ گفتگو کر رہے تھے, اور آج یکدم جو ہے ان کو پاور مل گئی ہے. مطلب پرائم منسٹر آف یہ پاکستان صاحب جو ہیں, انہوں نے کتنی دفعہ ان کی یہاں پہ چیزیں آتی. اب یہ کوئی خبر نہیں رہی کہ جو ہی کوئی ان کا کوئی بیان آتا ہے یا کوئی فیصلہ آتا ہے اس کے مقابلے میں ان کی کوئی ماضی کی اپوزیشن کو میں سوچ رہا ہوں بلانا چھوڑ دیں, اپوزیشن کو بلانا, اپنی ہی اپوزیشن, انہی کے بیانات نکالیں, آپ انہی کے بیانات نکالیں اور انہی کے بیانات چلائیں. ایک چیز. دوسری, میں آپ کو بڑی انٹرسٹنگ چیز بتانا چاہتا ہوں. یہاں پہ 16 جون کو ایک میٹنگ ہوئی ہے کیبنٹ کی. اچھا, اس کی تھوڑی سی انسائیڈ سٹوری آپ کے ساتھ شیئر کر, رپورٹر ہیں, تھوڑی سی آپ کے ساتھ خبر شیئر کرتے ہیں. اس میں تمام منسٹر جو ہے نا پڑھ گئے, ندیم بابر صاحب نے اور عمر صاحب نے جو ہے نا انہوں نے بریفنگ دی کیبنٹ کو. اس میں بتایا انہوں نے کہ جناب کہ ہمارا یہاں پہ یہ جو آپ کا آئل کا کرائسس چل رہا تھا, پیٹرول پمپ یہ بند ہو گیا, فلاں ہوگی. جب آدھا گھنٹہ ان کی بریفنگ اس پہ ختم ہوئی, تمام جو وزیر تھے انہوں نے ان کی بریفنگ اٹھائی ہے, باہر پھینک دی, مطلب انہوں نے مسترد کی ہے. اچھا, اوورآل سب نے, انہوں نے کہا جناب آپ ہمیں غلط باتیں بتا رہے ہیں, آپ جو رام لیلا کی کہانیاں میں سنا رہے ہیں, ہمیں کوئی ان میں آپ کی دلچسپی نہیں ہے. عوام اس وقت سڑکوں پہ ہے, آپ نے زیادتی کی ہے, شارٹیج کی, بلا بلا جو کچھ بھی کیا ہے. اور پتہ خان صاحب نے اس پہ کیا پرامس کیا, بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے. تو خان صاحب نے اپنے وزیروں کو ٹھنڈا کیا. یہ میں آپ کو کیبنٹ کی پروسیڈنگ بتا رہا ہوں, کوئی اس کو چیلنج کرے گا تو مجھے بتاؤں گا, ثبوت بھی دے دوں گا اس پہ, کوئی کہے کہ میں غلط کہہ رہا ہوں گا اس پہ. تو اس پہ جناب خان صاحب نے اپنے وزیروں کو کہا کہ آپ لوگ اس پہ ٹھنڈے ہو جائیں, آپ غصہ نہ کریں. میں خود بھی پہلے تپا بیٹھا ہوں اس پہ, بڑی زیادتی ہوگی عوام کے ساتھ, بڑا انہوں دھوکہ کیا, شارٹیج ہو کے بلا بلا. اور اس کیبنٹ میٹنگ کے بعد ایک اور میں نے میٹنگ بلائی ہوئی ہے, اور یہی لوگوں کو بلایا ہوا ہے, اور ان کو میں فکس کرنے والا ہوں. کیونکہ منسٹر یہ کہہ رہے تھے وہاں پہ کیبنٹ میں کہ آپ ان کو فکس کریں. انہوں نے کہا آپ بالکل بھول جائیں, وہاں سے کیبنٹ سے نکلیں گے اور ان کو میں ایسا فکس کروں گا, آپ لوگ یاد رکھیں گے, میں نہیں چھوڑوں گا والا حساب ہے.
वहाँ से निकले हैं उसके बाद, और उसके बाद ये फैसला आपके सामने आया कि उन्होंने कहा जनाब की कीमतें कम होना एक साइड पे, माफिया को बीट करना एक साइड पे, उन्होंने बैठ के टोटल उनको 25 रुपए की इजाजत दी। अब इसमें हुआ क्या है, ये आपकी शॉर्टेज हुई कैसे है यहाँ पे, वो बड़ी उस पर इंटरेस्टिंग है। इन्होंने 25 मार्च को एक लेटर जारी किया, ये मेरा ख्याल इनका नाम असद हयाउद्दीन साहब जो है सेक्रेटरी पेट्रोलियम, लेटर की कापी है अभी, इन्होंने लेटर जारी किया जिसमें इन्होंने आके एल माल्ट कीटिंग ये कंपनीज को रोक दिया कि आपने इंपोर्ट नहीं करनी, ये एल रिफाइनरीज जो हैं ये आपको देंगी, आपको प्रोवाइड करेंगे, बाहर से नहीं मंगवाना। खुद ही इसकी आप इनकी जरा अक्लमंदी समझदारी देखें कि खुद आए क्राइसिस को आके पैदा कर रहे हैं, और 1 महीने बाद इन्होंने दोबारा उसको खोला कि अब आप इंपोर्ट कर दें। इन द मीनवाइल इन्होंने यहाँ पे एल रिफाइनरीज ने क्या किया, इन्होंने होल्डिंग कर ली, पेट्रोल पंप वालों ने कर ली, बड़ी बड़ी बिग इन्होंने कंपनीज ने कर ली, जिससे शॉर्टेज होगी और लोगों को आपके सामने यहाँ पे प्रॉब्लम हुआ। सो पहले इन्होंने मौका फराहम किया कि आप यहाँ बैठ के शॉर्टेज करें, इंपोर्ट इन्होंने बैन करवा दी जब तेल सस्ता था दुनिया भर में, जिधर जहन में रखिए सबसे कम माइनस उस वक्त इमरान खान साहब की कैबिनेट, इनके मिनिस्टर, इनके सेक्रेटरी पेट्रोलियम जो हैं, उन्होंने बैठ के फैसला किया कि जब यहाँ तेल सस्ता है दुनिया में, हमने नहीं मंगवाना। जरा इस मुल्क के साथ और इस आवाम के साथ जो इनकी मोहब्बत प्यार, ये जो दावे इतने हम इनके सुनते हैं, पता नहीं दिन रात जो करते रहे कि जब वहां से पेट्रोल सस्ता आ सकता था, डीजल सस्ता आ सकता था, उस वक्त इमरान खान साहब की हुकूमत ने उसको बैन कर दिया कि बाहर से नहीं मंगवाना, लोकल को कहा कि तुम। और यही ये जो असद हयाउद्दीन साहब जो हैं, ये बाबूज जो हैं डीएमजी क्लास जो मोस्टली बैठी है पाकिस्तान बेज़कूट जिन है, इन लोगों ने ये बोर्ड्स हैं जितने आपके एल रिफाइनरीज के बोर्ड चेक करें, ये जिस बोर्ड के एल रिफाइनरीज के ये यहाँ पे वो हैं उसमें बैठे हुए हैं। साहब कहते कि मैं तो माइनॉरिटी शेयर होल्डर हूँ, यानी हुकूमत में भी उनकी नहीं चलती, उधर भी उनकी नहीं चलती। ये बाबूज ने पता क्या काम किया, बेबस लगे मुझे काफी ये बात। बोर्ड ऑफ गवर्नर जो है बड़े बड़े, ये उनके बोर्ड पे बैठे, वहां से अलहदा पैसे बना रहे हैं, गाड़ियां अलहदा रखी हुई हैं, अलहदा चीजें की हुई हैं। और लास्टली चीज जो है ये जो आके हमें ये उमर असगर नहीं सॉरी यहाँ पे उमर ये जो बता रहे थे, अयूब साहब सुना रहे थे कि उसको नवाज लीग को ताने दे रहे थे कि आपके दौर में ये हो। भाई साहब आमिर मतीन साहब बड़ी अच्छी बात कहते होते थे ये हमारे शो में, वो कहते भाई साहब आप जो उनको याद कराने की कोशिश करते हैं कि आपने तबाह कर दिया, बर्बाद कर दिया, महंगाई कर दी, वो भाई ये अगर इतने अच्छे होते तो आप लोगों की जगह बननी थी। आप लोगों को तो इसलिए लाया गया है क्योंकि इनके फैसले गलत थे, इनकी पॉलिसीज गलत थी। कॉन्फिडेंस की दाद देनी चाहिए ना, नहीं कर सकते वो तो उनकी कॉन्फिडेंस की दाद देनी चाहिए कि वो कोट करते हैं ना अपने। इनको टांट भी नहीं बनती। भाई साहब अगर ये नवाज शरीफ यहाँ डिलीवर करके जाता, सरदारी साहब करते, गिलानी साहब करते या और लोग करते, तो आपकी जगह कहाँ बननी थी। आपको तो उनका शुक्रगुजार होना चाहिए कि वो नलायक निकले, करप्ट लिखे। आप ठीक करें ना, आप वैसे ना निकले। एक ही चीज का जवाब है, आपने ये क्यों भाई साहब अगर वो अच्छा करके जाते तो आपको किसने आने देना था। ये आर्गुमेंट खत्म हो गया, उनको इलेक्शन में लोगों ने हरा दिया। आपको लेके आए हैं कि आप ठीक करें, आप हर बात पे कहते हैं आपने ये किया था, आपने और 2 साल हो गए, ठीक है। अब यहाँ से ना अपनी जरा जवाबदेही खुद भी शुरू करें। भट्टी साहब प्रॉब्लम सिर्फ ये है, ये मुख्तलिफ वुज़रा से हमने बात की, उन्होंने कहा हमें नहीं मालूम, ये काबीना को बाईपास किया गया। ओगरा यूजली मैंने अब तक देखा है कि ओगरा रेकमेंड करता है कि जी पैसे बढ़ाएं, वजीर आजम कहते हैं नहीं हमने नहीं बढ़ाना। जो पॉलिटिकल लीडरशिप है वो कहती है हमने पैसे नहीं बढ़ाने क्योंकि हमारे लिए पॉलिटिकली इसको डिफेंड करना मुश्किल हो जाएगा। फवाद चौधरी साहब आज कह रहे हैं कि 25 रुपए हम नहीं डिफेंड कर सकते। तो ये कौन खान साहब को मालूम नहीं है, भूल उनको कोई मैनिपुलेट कर लेता है उनको, मतलब ये जरा एक्सप्लेन करें ना डिसीजन मेकिंग प्रोसेस इसका, ये क्या है? पहले तो 2 नफल शुक्राने के पड़े पूरी कौम के। उमर अयूब साहब ने कहा है कि 31 नहीं 31.5 नहीं 25 पे काम हो गया है, तो ये इस कौम के लिए एक बड़ा, पूरी कौम को मुबारक हो। दूसरा, इस आपके सवाल का जवाब देने से, ये अब पुरानी बातें हो गई, लेकिन मेरा फिर दिल कर रहा है कि 1 जनवरी 2018 को शाम 6:18 पर मेरे महबूब कायद इमरान खान साहब का ट्वीट कि बाइसे शर्म है 2018 के शुरू होते ही पेट्रोल पंप गिरा दिया, टैक्स इस्लाहत कर लेते, मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ कुछ कर लेते, ये अवाम पर बोझ डाली जा रहे हो। अल्हम्दुलिल्लाह 22 महीने में भी ये दोनों ने किए। 3 जनवरी 2018 सुबह 9:57 पे इसी वक्त उठे होंगे असद उमर साहब, हुकूमत आलमी मंडी में तेल की कीमत बढ़ने का बहाना कर रही है, अवाम को ये नहीं बता रही कि डीजल पर फी लीटर 26 रुपए, पेट्रोल पर फी लीटर 21 रुपए टैक्स वसूल करेगी इस माह। इस हुकूमत के हाथ हमेशा अवाम की जेब में जाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अब सारे हमारी जेबों में बैठे होंगे, हाथ नहीं पूरे मुकम्मल जेबों में आ गए। अच्छा, ताकि ताकतवर से टैक्स नहीं लेते, ना मनी लॉन्ड्रिंग रोकते। अल्हम्दुलिल्लाह वही है कि यानी ये जो फरमाते थे, ये ची गुवेरा मेरा जो गरीबों का हमदर्द मसीहा मैं हूं ना, ये दो वो थे। अच्छा, कोई कैबिनेट इजलास में नहीं कोई डिस्कस हुआ, कोई इसी मीटिंग में डिस्कस नहीं सब हुआ, ब्लॉक कर देते ना कोई। अच्छा, एक इन्होंने खास एक कमेटी बनाई हुई, कीमतें बढ़ाना, कीमतें कम करना पेट्रोल, इमरान खान साहब की 7 रुकनी कमेटी, उसमें भी कोई डिस्कस नहीं हुआ। ओगरा ने समरी नहीं दी,
यकम का इंतजार नहीं किया गया और अल्हम्दुलिल्लाह आई समरी और ठोक दी। और ये अब इस बहस से निकल जाएंगे इमरान खान को मशीर अच्छे। इमरान खान इस मुल्क का एक जीरक सियासतदान है, शौकत खानम, नम्मल, वर्ल्ड कप और इस स्टेटस को हरा के 22 साल बाद जिग-जैग करके वजीर आज़म। मसला क्या, कौन किसे अच्छा नहीं मिला यहाँ? अच्छा अब नहीं ये हमारा मसला है। अवाम अच्छी नहीं मिली, जाते हैं अवाम अच्छी नहीं मिली। नहीं वो तो उनको तो वो अपोजिशन करप्ट मिली है। अच्छा मीडिया जो है वो नेगेटिव और माफिया का नवाजा हुआ मिला है और मेजॉरिटी पूरी नहीं मिली, इत्तेहादी ठीक नहीं मिले और अवाम जाहिल मिली है। वो तो उनको मिली है, लेकिन हमारा अच्छा पर ये कहते हैं ना पूरे खित्ते में, उनके पूरे खित्ते का पर कैपिटल इनकम देख लें और उनकी डबल है महंगाई देख लें, वहाँ एक्सचेंज रेट देख लें, वहाँ इंटरेस्ट रेट देख लें, एक्सपोर्ट देख लें वहाँ। अच्छा फिर दूसरी बात ये है कि महंगाई थी, बेरोजगारी थी, कोरोना था, टिड्डी दल था और ऊपर से ये डिप्रेशन है कौम को। पहले ये आपके पास आटा और गंदम वाफर मिकदार में है, आपके कहत पड़ा हुआ है, चीनी वाफर मिकदार में 90-95 पे चली गई है, पेट्रोल वाफर मिकदार में है और था उस वक़्त और इतना चला गया है और उसके ऊपर उसके दवाइयाँ थी वो तबाही फिर गई, ना कोई 200 बना दी और कोरोना की दवाइयाँ नहीं मिल रही, बेड नहीं मिल रहा, टीका नहीं मिल रहा, इंजेक्शन नहीं मिल रहा, उसके ऊपर 25 रुपए और जालिमों कुछ इस तरह कर लेते, चंक्स में कर लेते, एक साल के कर लेते, तोड़ के कर लेते, एक महीना रुक जाते, एक महीना रुक जाते। और फिर दूसरी बात है कि उसामा बम के बाद पेट्रोल बम गिराने से पहले इमरान खान 1 घंटा 37 मिनट असेंबली में बोले और उधर हमें बता देते कि भाई मैं ये करने जा रहा हूँ, ये मजबूरी है। ये मुझे साबिर साहब से पूछना, बिकॉज उस दिन जो असेंबली में साबिर साहब जो खान साहब की टोन थी, जो डिमिनर था, वो हमें लगा कि थोड़ा सा जैसे कहते हैं ना टोन डाउन है और उन्होंने जो तकरीर की है वो भी जरा मुख्तलिफ उनका मूड था वहां पे। ये जो डिसीजन मेकिंग प्रोसेस है जरा एक्सप्लेन हमें कीजिए, क्योंकि यूजुअली काबीना को बिल्कुल इसमें बाईपास किया, वुज़रा कह रहे थे हमें पता ही नहीं है बात, तो ये क्या हजम होता है ये डिसीजन? खुद पीटीआई वालों को खुद भी नहीं हो रहा और ये आसान होगा डिफेंड करना हुकूमत के लिए? आज इन्होंने जो एक्सप्लेनेशन दी है पता नहीं कितने लोगों ने वो कबूल की है, उनकी अपनी जमात के अंदर भी लोग उससे सेटिस्फाइड हैं या नहीं है? देखिए बात यह है कि पहले तो सिर्फ होता था प्रिंट मीडिया और उसमें अखबार में खबर छपती होती थी, अब सोशल मीडिया भी आ गया है और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी आ गया है। माजी में जो कुछ आपने बोला वो सारा कुछ महफूज है, वो आप बोल रही हैं, मैं बोल रहा हूँ, क्लासरा साहब, भट्टी साहब और इसी तरीके से पॉलिटिशियंस हैं, उन्होंने जो कुछ बोला है वो रिकॉर्ड का हिस्सा बन चुका है, महफूज हो चुका है। असल में हमारे यहाँ ये है कि जब अपोजिशन में होते हैं तो इस वक्त अंदाज़ा नहीं होता कि कल को अगर हम हुकूमत में आ गए तो फिर हमने करना क्या है। और वो जो एक इंडिया का एक ड्रामा था सास और बहू वाला, तो ये सास और बहू का खेल चलता रहता है। तो बुनियादी बात ये है कि बात वही है कि आपको तो इसलिए लाया गया था और अब 2 साल हो गए हैं, 2 साल बाद अब ये जवाब तो नहीं बनता कि माजी में क्या हुआ और क्या नहीं हुआ। इस वक्त तो आपने सीधे रास्ते पे लेके चलना है और क्राइसिस से निकालना है पाकिस्तान को और उसके बाद ही आप आगे बढ़ सकेंगे। लेकिन अभी तक जो हम देख रहे हैं उसमें मौजूदा हुकूमत क्राइसिस से निकल नहीं पा रही, एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, और उसमें जो याद माजी है बल्कि बयान माजी जो है वो हर हुकूमत के इक़दाम के सामने आके खड़ा हो जाता है कि जनाब माजी में आपने ये बयान किया था और आप आज उसी के बिल्कुल अपोजिट कर रहे हैं जो आपने क्लेम किया था, ये चीज़। और दूसरा आपने कहा कि कौमी असम्बली में जो एक था, एक थोड़ी सी टोन चेंज हुई थी। मेरा ख्याल है कि सिचुएशन अब वो नहीं है, कंफर्टेबल जोन में नहीं है इस वक्त मौजूदा हुकूमत पीटीआई की और खान साहब, और अब वो सोलो फ्लाइट नहीं कर सकते। अच्छा। अब जो बार बार पिछले 2 साल से उनको ये एडवाइस की जाती रही, नसीहत, बंद कमरे में मशवरे दिए जाते रहे, उनके कुछ सीनियर मोस्ट लोगों को बुला के ये बताया जाता रहा कि सबको साथ लेके चलना पड़ेगा, बाकी अकाउंटेबिलिटी, एंटी करप्शन मूव, ये सब कुछ चलती रहेगी, ये इदारे करते रहेंगे, ये इदारों पे छोड़ दें, लेकिन पॉइंट ऑफ नो रिटर्न तक एक ना जाया जाए और एक अपोजिशन को उनके साथ मिनिमम मसूबों के साथ भी और अपोजिशन के साथ भी वर्किंग रिलेशनशिप होनी चाहिए स्टेट अफेयर चलाने के लिए।
وہ میرا خیال ہے کہ پہلی دفعہ ہم نے فیل کیا یہ لاسٹ سپیچ میں کہ پرائم منسٹر عمران خان کو یہ بات اب فیل ہو رہی ہے کہ نہیں اب تھوڑا سا ٹون جو ہے وہ چینج کرنی پڑے گی. تو وہ ٹون چینج کیا انہوں نے اور اپوزیشن اس کو پکڑ بھی لیا. ہاں پکڑ لیا. مجھے ایک بریک پہ جانا ہے, میں واپس آؤں گی. مرتبہ نہیں کہا چور ڈاکو لٹیرا. اور کل میں دیکھ رہی ہوں انہوں نے تہادیوں کا بھی یہاں پہ ڈنر کال کر لیا, اپنی تمام پارٹی وغیرہ کو بھی یہاں پہ بلا لیا ہے. میرا خیال ہے ان کو لگ رہا ہے کہ تھوڑا سا ان کو کچھ مینڈ کرنی ہوں گی چیزیں. بریک کے بعد جب جائیں گے واپس آئیں گے. اپوزیشن نے جو صابر صاحب کہہ رہے پکڑ لیا ہے, تو جو ادھر ادھر فون گھما رہے ہیں کہ جی اے پی سی کریں گے, یہ کس چیز کا پیش خیمہ ہے؟ بریک کے بعد پھر بات ہوگی ہمارے ساتھ. ہو جاتا ہے. ویلکم بیک جی. بریک سے واپس ہم آ گئے ہیں, اور یہ جو پیٹرول پرائسز وغیرہ بڑھی ہیں, یوزلی اس پہ ہوتا ہے کہ اپوزیشن کوئی تگڑی پریس کانفرنس کرتی ہے. آج ہم نے دیکھا انہوں نے پریس کانفرنس کی بھی ہے. عدالت میں جا سکتے ہیں, چیلنج کر سکتے ہیں, بہت سارے طریقے کار ہوتے ہیں اپوزیشن کو یہ دکھانے کے لیے کہ ہم زندہ ہیں, وائبرنٹ ہیں. اس میں تو پریس کانفرنس کے علاوہ دیکھ رہے ہیں شاید کوئی اے پی سی بھی ہو. تو کلاسٹرا صاحب, اے پی سی آپ کو ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے, اور اس وقت میں کیا صرف یہ دکھانے کے لیے کہ جی ہم اپوزیشن کچھ کر رہے ہیں اس لیے ہم نے اے پی سی کرنی ہے؟ ہمارے یہ پاکستان کے لوگوں کے لیے میرا خیال ہے ایک مسئلہ رہا ہے یہاں پہ اپنے ان کے ایشوز ہیں ان کو ہائی لائٹ کرنے کا, کہ ہماری اپوزیشن جو ہے یہاں پہ دو بڑی پارٹیز ہیں, ریسنٹلی وہ پاور میں رہی ہیں. 5 سال یہاں پہ پیپلز پارٹی رہی ہے, 5 سال ہم نے نواز شریف صاحب کی. پیپلز پارٹی تو بھی پاور میں ہے نا, مطلب اقتدار میں ہے, وہ بات ٹھیک ہے, سسٹم کا حصہ ہے, اس کا سسٹم کا حصہ ہے. سو لوگوں کو اب ہوا یہ ہے کہ ان کے جو ایکٹس آف امیشن اور کمیشن تھے ان کے حکومتوں کو, جتنے انہوں نے لوٹ مار کی اور جتنا انہوں نے آ کے گورننس کی ہے, وہ ہم سب اس کے وٹنس ہیں, ہم نے رپورٹ بھی کیا, چیزیں دیکھی ہیں. ان کو داد دینی پڑے گی. میرا یہ خیال تھا ایز اے رپورٹر کے طور پر, 22 سال مجھے اسلام آباد میں رپورٹنگ کرتے ہو گئے, یہ خبریں سٹوریز اسکینڈل کرتے رہے, کہ جتنی میسیولی یہاں پہ ان کو آ کے لوگوں کی وہ ملی تھی, ایک اس کی ڈسپلائر ملی تھی. اگر عمران خان صاحب کچھ تھوڑی سی بھی بہتر حکمرانی کرتے تو ان پارٹیز کو 22 سال دوبارہ کھڑا نہیں ہونا چاہیے تھا, نہیں ملنا چاہیے تھا. میڈیا آپ کے ساتھ کھڑا ہوا تھا, یہ فوج آپ کے ساتھ کھڑی ہوئی تھی, ایجنسیاں آپ کے ساتھ کھڑی ہوئی, پاپولر ووٹ تھا آپ کے پاس, آپ کے ساتھ عوام کھڑی ہوئی تھی, آپ کے پاس پورا وہ بھانوتی کے جو بھی روڑا اینٹ گارا جو بھی تھا آپ کے ساتھ کھڑا ہوا تھا. آپ نے 22 مہینوں میں کیا کر دیا ہے آج؟ مطلب ہے ان کے اپنے حامی, چلو اس کو میڈیا کو چھوڑ دیں, اب جتنی سپورٹ ان کو ملی ہے, انہوں نے جس کا بھی حکم کیا ہے نا کہ جناب اس کی آواز بند کرنی, انہوں نے کہ بند کر دو, انہوں نے کہا جناب اس کو آف ایئر کرنا ہے آف ایئر کر دو, اس کو جناب چینل کو آگے پیچھے کر دو, وہ ہو گیا, رکاوٹ نہیں ہے, کچھ بھی نہیں تھا. اب فلاں بندہ آج کل قومی اسمبلی میں تقریر کر ہمیں تنگ کر رہے, ذرا نیب اس کو اٹھا لو, وہ اٹھا لیا, اس کو ایف آئی اے پکڑ لے, اس کو پکڑ لے. اب اس کے بعد وزیر اعظم صاحب پارلیمنٹ نہیں آتے تھے, جیسے نواز شریف صاحب کو بالکل پارلیمنٹ اچھی نہیں لگتی تھی. عمران خان صاحب کی ہتھیلی پہ یا ان کو جو یہ پلیٹ میں جس طریقے کی وزارت عظمیٰ ملی ہے, اور جتنی سپورٹ ان کو پہلی دفعہ ہوا ہے بڑے عرصے بعد کہ سول ملٹری یہ جو آپ کے ریلیشن شپ تھے, آپ کے تھے یہاں ریلیشن شپ 1 پیج پہ تھے, جس کا گلہ شہباز صاحب بھی کرتے ہیں, شہباز شریف بھی کرتے ہیں اس کا گلہ. اب اس کو نقصان کیا ہوا ہے ہمارے یہاں, جو اس کو سپورٹ دے رہے تھے, جو بھی دے رہے تھے, کہ عمران خان صاحب پہ کوئی برڈن نہیں آیا. آپ اپنے بچے کو اگر آ کے پورا کمفرٹ دے دیں گے, آپ اس کا ہوم ورک کرانے کی بجائے استاد کو فون کر کے کہیں کہ جناب کہ میرا بچہ, استاد کو پتہ تھانے دار کا بیٹا ہے, اس کو میں نے کچھ نہیں کہنا, اور سارے محلے والوں کو پتہ تھانے دار کا بیٹا کوئی غلط کام کرے, آپ نے اس کو کچھ نہیں کہنا, تو بچے بگڑ جاتے ہوتے. پھر ان پہ آپ نے سینس آف ریسپانسبلٹی نہیں آنے دی. عمران خان صاحب کے ساتھ سب سے بڑی دشمنی ان لوگوں نے کی ہے جنہوں نے ان پہ بلڈا نہیں آنے دیا, ان کو سینس آف ریسپانسبلٹی نہیں آنے دی, ان کو مشکل میں نہیں آنے دیا. ایک میڈیا تھوڑا سا ان کو ٹائٹ رکھتا تاکہ یہ اپنے اس پہ رہتے, ایکٹیو رہتے کہ ہم نے ڈیلیور کرنا ہے. ہماری اسٹیبلشمنٹ نے جو ایکسٹراڈنری ان کو سپورٹ دیا, عمران خان صاحب اس کے بعد ریلیکس ہو کے, ان کو کوئی بھی مسئلہ ہوا ہے نا, ان کو اتحادیوں کا مسئلہ ہوا ہے, ان کو میڈیا کا مسئلہ ہوا ہے, ان کو کسی اینکر کا مسئلہ ہوا ہے, ان کو کسی پولیٹیکل پارٹی کا مسئلہ ہوا ہے, کوئی اپوزیشن کا, انہوں نے کہا جناب کا اسٹیبلشمنٹ جو ہے نا دے ول ٹیک کیئر آف ایوری تھنگ, میرا کیا ہے وہی کریں گے. اس کا نقصان یہ ہوا ہے کہ خان صاحب نے ڈیلیور ہی نہیں کرنا انہوں نے شروع کیا, وہ سیریس نہیں لیتے. اچھا میڈیا کے ساتھ ملاقاتیں آپ بھی موجود تھیں, یہ باقی ہمارے دوست بھی سارے ہوتے ہیں, اس میں بھٹی صاحب بھی ہوتے ہیں, صابر شاکر بھائی بھی ہوتے ہیں, وہاں پہ دیکھیں تو کوئی ان کو وہ جو سوال کرے وہ ناراض ہو جاتے ہیں, اگلی دفعہ وہ ایسے بین ہو جاتے ہیں. تو میرے کہنے کا مطلب یہ تھا, حکومتیں پولیٹیکل جو یہ جمہوری حکومتیں ہوتی ہیں, ان پہ اگر آپ اس کا میڈیا کا دباؤ نہیں رہنے دیں گے, اپوزیشن کا نہیں رہنے دیں گے, عدالتوں کا نہیں رہنے دیں گے, تو یہی کچھ میس ہوگا. عمران خان صاحب نے اپنے ساتھ بھی زیادتی کی ہے,
انہوں نے آگے عوام کے ساتھ بھی کیے, آپ نے اپنی پارلیمنٹ کے ساتھ بھی کیے کہ پارلیمنٹ بالکل ایک بوگس ہو کے رہ گئی ہے, نظام کے ساتھ کیے, چیک اینڈ بیلنس کا ایک نظام ہوتا ہے. کوئی چیلنج ہی نہیں تھا. اچھا چیلنج نہ ہونے کا نقصان یہ ہے کہ آٹومیٹک عوام اب ان کی اپوزیشن بن گئی ہے. جب آپ میڈیا کو سائلنٹ کروائیں گے, جب آپ اپوزیشن کو سائلنٹ کروائیں گے, دیگر فورسز کو کروائیں گے زبردستی اپنے کلاؤڈ کی بنیاد پہ, اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کی سٹیم نہیں نکلتی. اب آپ اس کو یہ 25 روپے بڑھے ہیں, لوگوں کو ریئیکشن دیکھیں, میڈیا تو نہیں کر رہا نا, یہ سارے کا سارا سوشل میڈیا پہ عوام ریئیکٹ کر رہی ہے. ان کی اپنی سوشل میڈیا کے اوپر بھی ان کو خود پتا چل رہا ہے کہ ان کو اس کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اس لیے مشکل نہیں ہے, انہوں نے کہا آپ کے سارے لوگ میرے ساتھ ہیں, پلیئر آف دا گیم, میں جو چاہوں کر لوں, پھر کر لیں. اب عوام آپ کیا پلیئر آف دا گیم کیا ساتھ ہیں؟ میں آپ کے پاس آتی ہوں. صابر صاحب, کیا تمام پلیئرز آف دا گیم اب ساتھ ہیں خان صاحب کے؟ دیکھیں ابھی تک تو اس میں نفی میں جواب نہیں دیا جا سکتا, کیونکہ خان صاحب بدستور ہیں. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ خان صاحب کا متبادل کون ہوگا. اپوزیشن والی سائڈ پہ بھی بہت بری حالت ہے, اور ایک تو مسلم لیگ نواز کے اندر اپنے دھڑے بہت ہیں. دوسرا یہ ہے کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز آپس میں ایک دوسرے پہ اعتبار نہیں کرتے, دونوں نے ایک دوسرے کو بہت بڑا ٹیکہ لگایا ہوا ہے, یہ وجہ ہے. اور تھرڈ ون یہ کہ کیا عمران خان صاحب کا متبادل وہی لوگ ہوں گے جن کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. یہ تو ایک واضح حقیقت ہے کہ اگر 3000 ارب روپے قرضہ ہے تو اس میں ماضی کی حکومتوں کا حصہ موجود ہے, اور ان کو ہٹایا بھی اسی لیے گیا, اور ان کے کرپشن کے مقدمات بھی موجود ہیں. اس لیے میں ابھی تک یہ سمجھتا ہوں کہ خان صاحب اگر جائیں گے تو وہ اپنے بوجھ تلے ہی دبیں گے, اور فی الحال کوئی ایسا ان کو ہٹانے کی کوئی پلاننگ نہیں کی جا رہی. اچھا, لیکن آج خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ متبادل اپنی ہی جماعت میں سے پی ٹی آئی کوئی قیادت چن لے. آج یہ بات کہی نا انہوں نے, خواجہ آصف صاحب نے. اچھا یہ ان کی اپنی, اچھا یہ ایک اور بات ہے, یہ ان کا ایک بے بسی کی علامت ہے کہ وہ ایک ہوتا ہے اپوزیشن کا یہ کام ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ پارٹی کے اندر ہی کچھ تھوڑی سی دراڑیں ڈالی جائیں. خاص طور پہ فواد چودھری صاحب کا جب سٹیٹمنٹ آیا تو اس کے بعد اس سے اپوزیشن بھی فائدہ اٹھائے گی, اور اب ان کی کوشش ہوگی اپوزیشن کی کہ خان صاحب کو ٹارگٹ کیا جائے, پرائم منسٹر عمران خان کو, اور باقی پارٹی کو ایک سائڈ پہ رکھا جائے. کنفیوژن بھی پیدا ہو کہ کہیں یہ کچھ کھچڑی تو نہیں پک رہی, اس کھچڑی میں اپنا بھی حصہ ڈالنے کی کوشش کریں گے. لیکن اگر اپوزیشن میں اپنے میں اتنی ہمت نہیں ہے ابھی تک کہ وہ آپس میں بیٹھ جائیں, کیونکہ شریف خاندان اور بھٹو خاندان کا بھی حساب بہت بڑا آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ لمبا حساب ہے, ایک دوسرے کو انہوں نے ٹیکے لگائے ہیں. آج اگر بھٹو فیملی, زرداری فیملی اور ان کے دوست اگر جیلوں میں ہیں تو اس کی واحد وجہ شریف فیملی کے دور میں بنائے ہوئے مقدمات ہیں, کیونکہ عمران خان کے دور میں ابھی کوئی مقدمہ نہیں بنا. اور اگر بھٹو شریف فیملی پہ کوئی مسائل آئے ہیں تو اس کی ذمہ داری وہ بھٹو پیپلز پارٹی پہ عائد ہوتی ہے. عمران خان نے ابھی تک ان کے خلاف بھی کوئی مقدمات نہیں بنائے. اس لیے اگر یہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز کے درمیان کوئی انڈرسٹینڈنگ ہونا ہوتی تو کب کی ہو چکی ہوتی. اور اگلی وجہ یہ ہے کہ یہ جو پورا سیٹ اپ ہے, یا تو یہ سارے کا سارا برقرار رہے گا یا پھر یہ سارے کا سارا واش ہوگا. یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک اینٹ ہلائیں گے تو باقی, اور یہ پیپلز پارٹی کو بالکل سوٹ نہیں کرتا. ہاں, یہ پیپلز پارٹی کو بالکل سوٹ نہیں کرتا فی الحال. بالکل ویسے شاہمود قریشی صاحب آج کل سنا ہے کوئی واسکیٹس اور اپنی اسد عمر دونوں کو تو خان صاحب نے ایک طریقے سے اس دن کہہ دیا نا, سیریسلی وزیر اعظم والی ایکٹنگ کر بھی رہے ہیں قومی اسمبلی میں جو انہوں نے تقریر شکریہ ہو رہی ہے. وہ 2008 سے کر رہے ہیں ایکٹنگ, 12 سال ہو گئے, بتا رہے ہیں آگے چلے آج ایکٹنگ ہو رہی ہے ان کی. اچھا چلے جی, بھٹی صاحب آپ مجھے بتائیے نا, یہ اپوزیشن تو جو بات کہتی ہے وہ کہے, اے پی سی میں بیٹھیں گے, کیا ہوگا؟ صرف ایک نمائشی سی کوئی چیز آپ دیکھ رہے ہیں, یا پیپلز پارٹی تو کلیئر بات ہے نا, وہ تو سسٹم کا حصہ ہے, وہ کیوں چاہیں گے کہ آگے بڑھ کے کوئی تبدیلی آئے؟ وہ تو کلیئر بات ہے نا. ابرار الحق کا ایک گانا ہے پتلو, کڑی پتلو جی, پتلیاں پتلیاں باواں سو اس طرح وانگ نگاواں سو, ڈائٹ کھجوراں تے ڈائٹ پکوڑے منگ دی. فرمائش دیکھیے, ڈائٹ کھجوراں تے ڈائٹ پکوڑے منگ دی ہے, چلدی پھر دی 302 حکومت, چلدی پھر دی 302 کرونا, چلدی پھر دی 302 ٹڈی دل, چلدی پھر دی 302 عوام, چلدی پھر دی 302 معیشت, چلدی پھر دی 302 اور اپوزیشن, چلدی پھر دی 302.
अल्हम्दुलिल्लाह कोई अजीब व गरीब यानी एक दूसरे के सहारे पे, अभी मैं बताता हूँ, सारे एक दूसरे के सहारे पे अल्लाह के फजल से खड़े। वो नहीं होते कि अभी तू छड़ गया तो मैं गिर जाऊंगा मैं। अच्छा आप इनकी 22 माह की अपोजिशन ने खेत मिट्टी करने, ख्वाजा आसिफ साहब की गजनी याददाश्त वापस आ गई है। नहीं नहीं ना भी करते, यानी आप अंदाजा करें कि मरियम नवाज को जेल में डाला हुआ है। भाइयों किधर गई? नवाज शरीफ साहब वो पार्कों में वॉक कर रहे हैं, मैंने जेल में डाला हुआ है सर। बाकी तो क्यादत को डाल दिया ना, जो यहाँ पे एक बंदा निकला था सिविलियन, बारादस्ती का ख्वाब, इनकलाब, मज़ाहमत, वोट को इज्जत दो, ये वोट को इज्जत देती है। बाकी अंदर जेलों में है तो वो उधर पार्कों में वॉक कर रहे हैं, ये वोट को इज्जत। ये आपका जो वो एक क्या मुस्तकबिल आ गया मरियम नवाज, इधर वो बैठे इधर बिलावल। अच्छा छोड़े इनको, ये तो इन्होंने खेत मिट्टी करना है। सर इस वक्त मुल्क में यही ऑपोजिशन है, छोड़ नहीं सकते। अच्छा पता नहीं आप इसी अपोजिशन की मैं भी बात कर रहा हूँ, आप ना छोड़े पकड़ी रखे इसको। अच्छा मैं इसी अपोजिशन की बात कर रहा हूँ। 22 महीने देख ले, ये जाली मैंडेट असेंबलियों में नहीं बैठेंगे, बैठ गए नहीं बैठे। अच्छा उसके बाद इलेक्शन कमीशन के बाद पहला जलसा, इकट्ठे हुए नहीं हुए। मौलाना सदारती इलेक्शन, कुछ रिजल्ट निकला 0। मौलाना के फेरे, नवाज शरीफ, जरदारी साहब, बिलावल, मरियम, रायवेंड, वो उधर बिलावल हाउस, और आखिर पे तांगा कहते मैं तो थंग आ गया हूँ फिर के, ये करते ही कुछ नहीं। क्या हुआ? कुछ हुआ? चेयरमैन सेनेट आ गया, ठंड पड़ गई सारों को, एक दूसरे को छुरा गांव। फिर एपीसी बनी, फिर रैबर कमेटियां बनी, फिर 20वें इजलास हुए, फोन बाहर रख दो रैबर कमेटी के। उसके बाद उस रैबर कमेटी और एपीसी का कुछ हुआ? मौलाना का धरना आ गया, सी ऑफ किया बिलावल ने, वहां वो इंतजार में करता रहा कि मैं सी ऑफ रिसीव किया हाउस ऑफ शरीफ ने, किसी ने नहीं। इधर आके आए, तकरीरें की, ठक ठक गायब। और मौलाना का धरना मैंने किया, मुझे बेचा गया, फायदे उठाए गए इन्होंने। अच्छा उसके बाद वो चले गए 17 बीमारियां 12 दवाइयां वहां, और वो चली गई क्वारंटीन में, और वो मफामती मिशन पे हैं शहबाज शरीफ और जरदारी साहब शांति अमन। और ये खिलाड़ी नहीं है वो जिन्होंने कुछ करना है, ये गजनी याद साद रफीक साहब। जरदारी तेरे शुगर मिले बच्चे देती हैं, वो तू कितना खाएगा? आज वो उनके कर रहे हैं। ख्वाजा आसिफ साहब हमेशा अपोजिशन में। तो खान साहब की खुशकिस्मती है, फिर अपोजिशन मिली तो करप्शन, हड़प्शन, समझौते, अनोखे रिलीफ, अनोखी सहूलतें, और अभी बहुत कुछ ले रहे हैं। ये कब एक्टिव होते हैं? फिर से रेफरेंस शुरू हो गए ना उमनी के, 7 को आ जाओ, जरदारी साहब फलाने को आ जाओ। अच्छा। उसको छुड़वाना, उसको छुड़वाना, कुछ भी नहीं करना। हुकूमत की अपोजिशन खुद हुकूमत है, हुकूमत को गिरा सकती है हुकूमत के लिए मुश्किलात पैदा कर सकती है हुकूमत, इनका कुछ भी नहीं है। अच्छा तो ये आप समझ रहे हैं कि इनका क्या इस पॉलिटिकल एक्टिवनेस का ताल्लुक डायरेक्टली उन केसेस से, उन सुनवाइयों से होता है, या ये वाकई जो है कोई अपना थोड़ा बहुत करंट दिखाने के लिए भी इस तरह? ये देख लें कि 2-3 दिन पहले ख्वाजा आसिफ साहब ने तकरीरें की, उनको नैब पर नोटिस आ गया। मतलब मैं ख्वाजा साहब को बड़ा क्रिटिक रहा हूँ, बड़ी सारी मैंने स्टोरीज भी की। टाइमिंग इज टू कोइंसिडेंट। मैं एक और कह रहा हूँ, नैब एक FIA से भी किया गुजरा इदारा बन चुका है अब सारा। मतलब नैब जितना मैसिवली कंप्रोमाइज्ड है, और दुख होता है देख के कि कितनी यहाँ पे स्ट्रगल हुई, चीजें हुई। आप एक उसको सियासी टूल बन के कॉम्पिटेंट ऑफिसर है उसमें। मैं तो उस पे एक चीज कि मैं ख्वाजा आसिफ की दाद देना चाहता हूँ। हालांकि अगेन आई वुड से कि मैंने मेरी उनसे बड़ा अरसा हुआ है, मुझे नहीं याद आखिरी दफा वो नाराज भी होंगे मुझसे कब मेरी आखिरी दफा सलाम हुई थी उनसे, डोंट इवन रिमेंबर, 10-15 साल हो गए। एक चीज की मैं दाद देता हूँ ख्वाजा आसिफ की, देनी चाहिए बात इसकी चीज को, डिस्पाइट ऑल जो भी है। वो वहद बंदा है जिसने वहां पे कौमी असम्बली पे खड़े होकर ना रोना नहीं रोया कि मुझे नैब का नोटिस आया है। उसने उस फोरम को यूज नहीं किया। बाकी और फोरम यूज करते हैं, जो भी करते हैं, बाकी भी तो करते हैं ना, नहीं बाकी भी तो करते हैं। शहबाज शरीफ साहब ने भी कहा है कि स्ट्रैटेजी डिफरेंट होगी कि मैं वही फोरम, मैं वही कह रहा हूँ कि उन्होंने वो फोरम इस्तेमाल नहीं किया। उन्होंने जहां पे मैंने लड़ने या आज असली फोरम है वहां पे इस्तेमाल कर लूंगा। बाकी जो भी खड़े हुए हैं वहां पे, उन्होंने वहां पे रोना जरूर रोया है। उन्होंने दोनों फोरम इस्तेमाल किए, उन्होंने सिर्फ एक फोरम इस्तेमाल, ये मेरी अपनी राय। हम तो वो चीज देख रहे हैं जो हमारे सामने है। राहुल भाई ने कॉलम लिखा, बड़ा खूबसूरत ख्वाजा आसिफ साहब पे कॉलम लिखा, मैंने पढ़ा, बल्कि 2-3 लिखे, जिसमें एक खूबसूरत कॉलम है कि जिसका लुब्बे लुबाब ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह जब मौजूद थे, जब इक्तदार में थे, वजीर थे पानी बिजली के, इतने बाख्तियार थे कि एक दिन फट पड़े कि जो चला रहा है वजारत उनसे पूछे, यानी कैबिनेट में, यानी शहबाज शरीफ और सलमान शहबाज, उनसे पूछे। अच्छा फिर कभी भी
جب رؤوف صاحب کے میں الفاظ استعمال کر رہا ہوں، کبھی بھی جب 84 کمیٹیوں کے سربراہ اسحاق ڈار تھے نہیں بولے، جب وہ مہنگے قرضے لے رہے تھے نہیں بولے، جب یورو بانڈ والا آیا نہیں بولے، جب گروی رکھ رہے تھے موٹر وے پی ٹی وی وہ ریڈیو اور ایئرپورٹ نہیں بولے، جب اس کے بعد 40 ارب ڈالر کے مہنگے قرضے لیے نہیں بولے، اور اس بندے کو سلام پیش ٹھوک رہے تھے خواجہ آصف صاحب اسحاق ڈار کو، جس کا $60 ملین غلط فگر پہ ہمیں جرمانہ دینا پڑا، جو مفرور ہے، جو منی لانڈرر ہے، اکاموں پہ نہیں بولا، پاناموں پہ نہیں بولا، جعلی ٹرسٹ ڈیڈ پہ نہیں بولا، جناب اسپیکر پہ نہیں بولا، اس پہ کیلبری فاؤنٹ پہ نہیں بولا، جھوٹوں پہ نہیں بولا، آج یادداشت واپس آ گئی۔ میں نے یہی لکھا یہ ساری چیزیں کہ خواجہ صاحب اب آپ جب بولتے ہیں تو جب یہ ساری چیزیں تو 5 سال تو آپ بولتے نہیں، قومی اسمبلی جو آپ کی حکومتیں جو کچھ کر رہی ہوتی ہیں، اب آپ کو ساری چیزیں یاد آتی۔ بہرحال میں نے صرف ایک پوائنٹ پہ کہا کہ باقی فورم نیشنل اسمبلی کا انہوں نے نیب کا فورم بنا دیا، اور دوسری چیز یہ جو نیب کے لیے نا یہ بہت بڑی امبیرسمنٹ ہے کہ جو بندہ یہاں پہ آ کے تقریر کرتے ہیں قومی اسمبلی کی، آپ اس کو اٹھا کے لے جاتے، دوسرے دن اس کو نوٹس مل جاتا ہے یہاں پہ، اور ساتھ میں شیخ رشید صاحب ان کے سپوکس پرسن بنے ہوئے ہیں، وہ بتائیں گے، ان کے پی ٹی آئی کے منسٹر ہر ٹی وی شو میں بتائیں گے کہ فلاں فلاں بندہ پکڑا جائے گا۔ سو ان چیزوں کا نقصان یہ ہوا ہے جو عمران خان صاحب جو ڈسٹنس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جو ابھی صابر شاکر بھائی بھی کہہ رہے تھے کہ انہوں نے کیسز نہیں بنائے، بالکل نہیں بنائے انہوں نے، لیکن اونرشپ لے لیے۔ بھئی آپ نیب کو کرنے دینا، اگر نیب نے کسی کو گرفتار کرنا ہے، پکڑنا ہے، اے بی سی زی جو بھی ہے، آپ بیٹھ کے شیخ رشید صاحب کو اپنی وزارت چلتی ہے، وہ بیٹھ کے یہ کہیں گے ٹارزن بن جائے گا، عید کے بعد گرفتار ہوں۔ بھئی آپ اس کو شیخ رشید کون ہوتا ہے یہ بتانے والا قوم کو کون کون گرفتار ہوگا نہیں ہوگا؟ اوقات دیکھیں خواجہ سعد رفیق صاحب کی، ماہر عباسی کا ایک سوال کہ جب مشکل ہوتی ہے آپ جھیلتے ہیں، اپوزیشن لیڈر بھی وہ بن جاتے ہیں، پی سی کے چیئرمین بھی وہ بن جاتے ہیں، وزیر اعلیٰ بھی وہ بن جاتے ہیں، اب ان کے بچے تیار ہو رہے ہیں، ان کا میں اس سوال کا جواب نہیں دے سکتا۔ یہ ہے اوقات اور حیثیت۔ صابر صاحب اب 2 سال جیسے آپ نے خود کہا، اب احتساب والا جو معاملہ ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے، ساتھ ساتھ جو گورننس والا معاملہ ہے وہ پچھلے 2-3 ہفتوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ کافی چیزیں ایسی جس میں ان کی اپنی پارٹی اس کو ڈیفینڈ نہیں کر پا رہی، تو 2 سال کے بعد اب یہاں سے آگے پاکستان تحریک انصاف کدھر دیکھ رہے ہیں آپ کہ کیا ڈائریکشن لینی ہوگی، کیا لینی چاہیے ہے، یا اب یہاں سے بالکل ایک کمپرومائز سیاست ہی چلے گی جی آگے جو روایتی سے ہوتی ہے جو ہر کوئی کرتے ہیں دوسرے تیسرے سال میں؟ دیکھیں، اگر پی ٹی آئی کو اپنا ووٹ بینک محفوظ کرنا ہے، بلکہ پرانا ووٹ بینک واپس بھی لانا ہے پورے کا پورا، اور اس کے محفوظ بھی کرنا ہے اور پھر آگے بڑھنا ہے، تو پھر تو ان کو یہ رونا دھونا بند کرنا پڑے گا کہ جناب اکانومی کی سچویشن ہے، اتنے قرضے ہیں، ماضی میں یہ ہوا۔ عوام جو ہے وہ یہ بات سننے کے لیے تیار نہیں ہوتی۔ عوام کو یہ ہر سال، وہ تو ہر روز حساب کرتی ہے کہ ہمیں کتنا فائدہ ہوا ہے اور ہمارا منافع کتنا بڑا ہے اور ہمارے لیے کتنی نوکریاں نکلی، کتنا روزگار نکلا، کتنا ہماری زندگیاں آسان ہوئیں۔ عوام صرف یہ دیکھتی ہے، عوام اس کے علاوہ اور کچھ نہیں دیکھتی، جو بہت بڑی تعداد ہے۔ یا تو آپ بہت کارٹلز کو سپورٹ کر لیں، ان کے مفادات کا تحفظ کریں، یا پھر آپ اس میں سے کارٹلز کو چھوڑیں، آپ عوام کے لیے بھی کوئی چند ارب روپے ان کو بھی ریلیف دیں۔ اب ایک چھوٹی سی مثال ہے کہ گورنمنٹ سرونٹ سال میں ان کو صرف 1 دن خوشی کا ملنا ہوتا ہے، اور وہ ہوتا ہے کہ بجٹ آئے گا اور اس میں ان کی تنخواہیں بڑھیں گی، وہ 10%، 15%، 20%، یہ ان کی ایک سال 365 دن وہ اس دن کا انتظار کرتے ہیں۔ اب یہ موجودہ حکومت اور وزیر خزانہ حفیظ شیخ صاحب، مشیر خزانہ بلکہ، اب مجھے نہیں سمجھ آئی کہ یہ ہسٹری میں بہت کم ہوتا ہے کیا بھائی کوئی پاکستان پہ حملہ ہوا ہے، باقی سارے کام ہو رہے ہیں تو سرکاری ملازمین کو بھی آپ دے دیں۔ پینشنرز جو ہیں ان کے لیے بھی یہ بجٹ تقریر میں صرف ایک انسینٹیو ہوتا ہے، اور وہ لاکھوں میں ہیں جو پینشنرز ہیں، وہ بھی ان کو بھی ایک انسینٹیو ہوتا ہے کہ ہماری پینشن میں کوئی تھوڑا بہت اضافہ ہو جائے گا، 5%، 10%، 7%، وہ 0 ہے۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں بھی اگر ان کو سمجھ نہیں آ رہی تو بڑی باتیں تو پھر میرا خیال ہے کہ کیا سمجھ آنی ہے۔ تو اس لیے اگر ابھی بھی 2 سال ہو گئے، بہت ٹائم ضائع ہو گیا ہے، اور اگلے یہ سروائیو کرنا چاہتے ہیں، پہلے تو ہے کہ سروائیو کرنے کے لیے کچھ کرنا پڑے گا، اور اس کے بعد پھر کوئی اگریسولی کام کرنا پڑے گا، تو تب ہی ان کی ساکھ بچ سکتی ہے، ورنہ
जो इनके सपोर्टर्स हैं, वोटर्स हैं, वो डैमेज हो। अब वो सवाल पूछ रहे हैं ना, जो पहले 2 साल में तो आसान होता है ना बोल्ड फैसले करना, सख्त फैसले करना, तीसरे के बाद तो आप सर्वाइवल मोड में आ जाएंगे, अगले इलेक्शन की तैयारी के मोड में आ जाएंगे, तो अब तो सख्त फैसले करने की किस पोजीशन में है? मेरे ख्याल खान साहब ने 2-3 बसेस मिस की, मेरी रीडिंग है। अपनी लॉस्ट जो इनकी पॉपुलैरिटी थी रिगेन करने के मौके थे, मसलन कौन कौन से थे मैं बताता हूँ। एक तो जब इनके पास शुगर इंक्वायरी की रिपोर्ट आई हुई थी और पूरे एविडेंसेस है, इनके पास बेस्ट मौका था कि इनको वही करना चाहिए था कि जो एक अच्छे हुक्मरान को आके अपना फ़ायदा भी देखना चाहिए, अपनी पार्टी का भी देखना चाहिए और उसको फैसला करना चाहिए। क्या उस इंक्वायरी कमेटी में बड़ा ये वाज़े तौर पर लिखा हुआ है, जिसको ये आके प्रोपेगेट कर रहे हैं कि 2-3 लोग उसमें जिम्मेदार हैं अपनी इंतजामिया के, इंतजामिया नहीं, मिनिस्टर्स। उसमें अब्दुल रज़ाक दाऊद का क्लियरली लिखा हुआ है कि उसने कैसे लॉबिंग करके आया और उन्होंने ईसीसी से फैसले करवाए, शुगर एडवाइजरी बोर्ड, और कहा कि हमने इनसे जब सवालात किए ये हमें सेटिस्फाई नहीं कर सके कि एक्सपोर्ट आपने कैसे करी। दूसरे असद उमर बाग के बारे में लिखा हुआ है कि जनाब ये हमें आके वो नहीं करवा सके, सेटिस्फाई नहीं किए कि आपने कैसे एक्सपोर्ट की या बाकी चीज़ों की इजाज़त दी, आपने कैसे किया सारा। और असद उमर साहब ही ये सारे फैसले लेके गए थे कैबिनेट में, इन्होंने कैबिनेट से अप्रूव करवाए थे कि हम इनको सब्सिडी भी दे दें, सूबे दे दें, इनको 10 से 11 लाख कर दें। इस रिपोर्ट की रोशनी में खान साहब के पास बेहतरीन चांस था कि ये अपने 2 वजीरों को और उसके अब्दुल रज़ाक दाऊद के जाने से कोई क्या आ जाने थे कि वोट नहीं था। असद उमर साहब को आप सैक करते, साथ में अब्दुल रज़ाक दाऊद को करते, कौम को मैसेज देते मैंने अपने वजीर भी नहीं छोड़े, और साथ में जहांगीर तरीन साहब जो हैं या दीगर लोग हैं उन पर भी कार्रवाई करते, तो लोग समझते कि यस कि यू मीन बिजनेस। आपने क्या किया है, जब इंक्वायरी रिपोर्ट पेश हुई है ना ये बिजली घरों की, वो कौम भूल गई है, वो डाका जो पड़ा है ना वो भूल गई है सर, वो तो खैर थोड़ा सा कारपेट के नीचे वो पड़ी है। उसमें सबसे बड़े नाम जो आ रहे थे नदीम बाबर के और अब्दुल रज़ाक दाऊद के आ रहे हैं। इससे पहले कि वो आके मिनिस्टर कोई क्वेश्चन रेज करते इन एडवाइजर्स पे, लोगों पे, नॉन इलेक्टेड है ना, बिजनेसमैन है ना, इमरान खान साहब ने उनकी तारीफें शुरू कर दी कैबिनेट में, ये तो बड़े जबरदस्त बंदे हैं। अब्दुल रज़ाक दाऊद ये खुद कहा है उन्होंने कहा ये बड़े जबरदस्त आदमी हैं, ये जना नदीम बाबर साहब को मैं इतने अरसे से जानता हूं। दिलचस्प है, मुझे ब्रेक लेनी है। जब आप खुद बैठ के प्रॉपर्टी लीड को कैबिनेट में इमरान खान साहब खुद ही डिफेंड करेंगे, इंक्वायरी से रिपोर्ट सामने पड़ी है, तो कौन से मौके, कौन सी सीरियसनेस, माफिया। चलिए जी, 2 साल खान साहब हैं, जो उनके अपने रिवायती वोटर्स हैं वो भी सवाल पूछ रहे हैं कि हम कितना डिफेंड करें, कितना और हमने आपको जो यहाँ पे सपोर्ट देनी है, जब बिल्कुल रुकावटें बजाय नजर नहीं आ रही थी, उसके बावजूद अगर सख्त फैसले नहीं लिए गए तो सवाल पूछेंगे आपके अपने ही जो है चाहने वाले अपने वोटर्स। बहुत शुक्रिया आप तीनों हजरात का। ब्रेक पर जाएंगे, वापस आएंगे, आप लोग हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अब तकरीबन 2 साल मुकम्मल होने वाले हैं, तो अभी तक जो किए गए फैसले हैं इनकी ओनरशिप के हवाले से, उनकी अपनी पार्टी के अंदर से जो लोग सवाल उठाते हैं, ये हम आपको सुनवाना चाहते हैं। कैबिनेट मीटिंग हुई है, जहां तक मुझे याद पड़ता है उसमें शायद ऐसी कोई डिस्कशन नहीं हुई। द टाइम इज नॉट राइट, अभी हमारा बजट अभी पास नहीं हुआ। ट्यूसडे को वैसी कैबिनेट मीटिंग होती है, कैबिनेट मीटिंग तक वेट कर लिया जाता तो शायद बेहतर था। इलेक्टेड वर्सेस नॉन इलेक्टेड लोगों की जो बहस है अब से नहीं, जब से तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई है तब से उनके अपने लोग ये बात बार बार उठाते रहे हैं, और लगता ये है कि अब जो उनके फैसलों का खमियाजा है वो उठाना पड़ेगा उन इलेक्टेड लोगों को, जो अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसीज में जब जाएंगे, लोग उनसे सवाल पूछेंगे तो फिर उनके पास जवाब नहीं होगा। जैसे इस 25 रुपए को डिफेंड हम नहीं कर सकते, ये कहना था तमाम वुज़रा का। फवाद चौधरी साहब इस पर ट्वीट भी की। प्रोग्राम का खत्म हो गया, अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए, खुदा हाफिज़।